बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से कुछ दिन पहले मुझे अमेरिका की एक अदालत से नोटिस वसूल हुआ कि 19 तारीख को 8:45 पर आपने अदालत में हाज़िर होना है। नोटिस पर दिए गए नंबर पर मैंने कॉल की। मेरी बात डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी से हुई और मैंने उनसे दरख्वास्त की कि मेरा काम काज है और वो मुतासर होगा अगर मैं उस वक्त आऊँगा, तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि मैं अपनी स्टेटमेंट इन राइटिंग भेज दूँ या कुछ। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आपको आना चाहिए और आपको आना होगा, कोई अपने कामकाज का किसी और के लिए बंदोबस्त कर लें तो आप आएँ। मैं ये कोशिश करूँगा कि आपको कोर्ट से जल्दी भेज दूँ। कमराए अदालत में मैं जब दाखिल हुआ, वहाँ पर पुलिस ऑफिसर भी थे और डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी थे, कुछ और वकील थे जो कि मुल्ज़मान के साथ थे और जो स्टेट के प्रोसिक्यूटर होते हैं वो भी थे। वहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी थे वो आगे बढ़े और उन्होंने मुझसे पूछा कि आपका नाम खान है? मैंने कहा जी मेरा नाम खान है। तो उन्होंने आगे बढ़कर मेरा शुक्रिया अदा किया। मुझे कहने लगे आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और आप आज अदालत में आए। तो मैंने कहा नहीं, शुक्रिया तो आपका है। तो इस बात पे उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके जो 3 डॉलर का नुकसान हुआ है, तो वो आप वापस उसकी रेट्रिब्यूशन चाहेंगे ना? तो मैंने कहा नहीं, मुझे वो 3 डॉलर तो नहीं चाहिए। तो इस पर जो डायरेक्टर थी वहाँ पर विक्टिम एंड विटनेस अफेयर्स की, उन्होंने कहा फिर आप ये चाहते होंगे कि जिस शख्स ने आपसे चोरी की थी वो आपके कारोबार के नज़दीक ना आए। मैंने कहा हाँ, ये मुनासिब बात है, ऐसा हो जाए तो अच्छा है। ये 3-4 डॉलर की चोरी का मामला एक गवर्नमेंट मुलाज़िम का था, जिसे कि ये बात आश्कार होने पर मुलाज़मत से बर्खास्त कर दिया गया था और वो आज जज के सामने पेश था। मेरे पास भी कोई इख्तियारात नहीं थे कि मैं उसके ये चार्जेस ड्रॉप कर सकता। ये केस स्टेट वर्सेस मुल्ज़म है, तो आपके पास इख्तियार नहीं है कि आप ये चार्जेस ड्रॉप कर सकें। हम देखेंगे कि अगर उसको कोई गुंजाइश मिले। इतने में हम सब लोग बैठे थे। मेरे मुझसे पहले 2 केसेस और हुए। उस पे जज साहिबा ने सुना और उनको तकरीबन 4-5 मिनट लगे होंगे। उसके बाद उस बंदे का केस आया, उन्होंने उसका नाम पुकारा और वो आगे गया। तो जज साहबा ने उससे पूछा कि भाई आपका वकील किधर है? उसने कहा इस चोरी की वजह से मुझे नौकरी से निकाल दिया गया है और मेरे पास पैसे नहीं थे कि मैं वकील करता। तो जज साहबा ने उसको कहा कि आपने जो चोरी की है, जो जुर्म किया है, ये 100 डॉलर से कम अमाउंट का है। तो इस पे आपको ज़्यादा सज़ा तो नहीं होगी, लेकिन आपको मालूम है कि इस पे आपको 3 महीने कैद होगी और कम से कम 500 डॉलर का जुर्माना होगा। उसने कहा जी मुझे इस बात का इल्म है। उसने कहा आप फिर भी चाहते हैं कि हम इस केस को आगे बढ़ाएँ, आपको वकील की ज़रूरत नहीं है? तो उसने कहा वकील की ज़रूरत तो है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं। उसने कहा अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, तो स्टेट आपको वकील दे सकता है और मैं ये जो आपकी हियरिंग है इसको एक और तारीख के लिए पोस्टपोन कर सकती हूँ। दोस्तों, ये मामला 3 डॉलर की चोरी का था, जिस पर कि स्टेट अपने कितने वसाइल इस्तेमाल करके इस क्राइम को मंतकी अंजाम तक पहुंचा रही है ताकि ये मुआशरा इसमें अमन रहे, कानून की अमलदारी रहे। वो अब उस शख्स को भी फेयर ट्रायल देने के लिए एक वकील देंगे, उस वकील के भी एक्सपेंसेस होंगे और वो स्टेट बर्दाश्त करेगी। लेकिन इस क्राइम को कानून के ताबे लाएंगे। उस शख्स ने इन 3 डॉलर्स की वजह से नौकरी का भी नुकसान कर दिया। इसके अलावा एक और मुख्तसर वाक़या मैं आपको सुना देता हूँ कि 2019 के रमज़ान में मेरे कारोबार के जो बैक का दरवाज़ा था वो कोई तोड़ रहा था। वो काफ़ी डैमेज हो गया, लेकिन हमें जब पता चला हम गए तो वो शख़्स भाग चुका था वहाँ से। पुलिस आई, पुलिस को रिपोर्ट कर दिया गया। अब उन्होंने 2-3 महीने गुज़र गए, मैंने कुछ फ़ॉलो अप भी नहीं किया, मैंने दरवाज़ा रिपेयर करवा लिया था और उसके बाद ये हुआ 2-3 महीने बाद मुझे कोर्ट से कॉल आई। तो उन्होंने कहा हमें उसे पकड़ लिया है और उसकी फ़लाँ तारीख़ को कोर्ट हियरिंग है तो आप आएँ। मैं जब गया वहाँ पे 2019 में, तो वो सामने देख के एक बहुत ही खूबसूरत, जैसा कि एक नौजवान था और जैसा हमारे इलाके में मशहूर है कि देखने में लग रहा था कि किसी बड़े पढ़े लिखे और अच्छे ख़ानदान से है। लेकिन उसने ये क्राइम किया हुआ था, मुझे यकीन नहीं आ रहा था। अब मामला आगे प्रोसीडिंग बढ़ी, उसने कहा कि मेरे पास वही बात, मेरे पास वकील नहीं है। तो उन्होंने कहा ठीक है, इसको पोस्टपोन करते हैं, नेक्स्ट आपको वकील देंगे तो आप हाज़िर हो जाएँ। अगली तारीख पड़ गई। अगली तारीख से 1 दिन पहले मुझे उन्हीं डायरेक्टर साहिबा का कॉल आई। उन्होंने कहा कि वो शख़्स रियासत जो हमारी स्टेट है इससे फ़रार होके किसी और स्टेट में चला गया है, तो ये तारीख पोस्टपोन हो गई है। मैंने कहा बस अब हो गया तो क्या हो सकता है। ख़वातीन व हज़रात, 19 के बाद 22
20, 21, 22 3 سال یا 3.5 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد مجھے ڈائریکٹر کی دوبارہ کال آئی. مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو انفارم کرنا تھا کہ وہ ملزم جیسے ہی واپس آیا ہم نے اسے پکڑنے کے بعد اس کو پروسیکیوٹ کیا اور اس نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا. اس پہ چارجز ثبوت ثابت ہو گئے ہیں. آپ کو کورٹ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ کے دروازے کے ریپیئر کا آپ نے کلیم کیا تھا اس وقت کے $700-800 جو بھی تھا وہ ہم اس سے لیں گے اور آپ کو بھیجیں گے. لیکن اس شخص کے پاس وہ پیسے نہیں ہیں. وہ آپ کو منتھلی ہم اس کو باؤنڈ کریں گے کہ چاہے وہ $2 $5 $7 کر کے آپ کو دے، لیکن وہ دینے کا پابند ہے. یہ قانون کی عملداری ہے. ایک چھوٹا سا جرم جس پر کہ 5 سے 7 سال یہ قانون اپنی عملداری کو یقینی بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھتا ہے. یہ معاشرے کی ترقی کی بنیاد ہے. یہ جو آپ کو قانون کی عملداری نظر آ رہی ہے یہ بتا رہی ہے کہ ایک قومیں کس طرح بنتی ہیں اور ترقی کرتی ہیں. دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں جج، جرنیل، جاگیردار، سینئر بیوروکریٹ اور بڑے بڑے بزنس مین کا ایک ایسا نیکسس بنا ہوا ہے کہ وہ پورے معاشرے کو کیپچر کر کے بیٹھ گئے ہیں. آپ کے ووٹ کو بھی ردی کی ٹوکری میں ڈال کر ایوان اقتدار میں ہارے ہوئے چہروں کو بٹھا دیتے ہیں اور وہاں جا کر اس طرح کی قانون سازی کرتے ہیں کہ عوام کی تباہی ہو اور وہ لوگ اپنے مفادات کو پروٹیکٹ کرتے رہیں. خواتین و حضرات، ریسنٹلی میں نے ایک کلپ دیکھا جس میں کہ ماہر معاشیات حفیظ پاشا فرماتے ہیں کہ 2021-22 میں پاکستان کے فارن ریزروز 17 ارب سے تجاوز کر گئے تھے. حکومت کو تبدیل کیا گیا، وہی ایلیٹ کیپچر، اس نے 4000 ارب، میرے خیال سے پاکستانی روپوں کی وہ بات کر رہے تھے، انہوں نے آپس میں بندر بانٹ کی اور اس خزانے کو ختم کیا. اب پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے، کیا اس سے بھی گراوٹ ہو سکتی ہے؟ سر عام آپ کے مینڈیٹ کو چوری کر کے وہاں پر ان لوگوں کو بٹھایا گیا جو ہارے ہوئے ہیں اور وہ بھی دڑلے سے وہاں پر جا کر حلف اٹھا رہے ہیں، خدا کے ناموں کے نیچے کھڑے ہو کر حلف اٹھا رہے ہیں. یہ بنیادی غلطی ہے. اگر ہم اس غلطی کو اوور لک کر لیں گے تو ہم اپنے معاشرے کو کبھی ٹھیک نہیں کر سکتے. $3 کی کینڈی کے جرم کو اگر ایک سٹیٹ معاف نہیں کرتی کسی مہذب معاشرے میں تو آپ کے مینڈیٹ کی چوری کو آپ کیسے معاف کر سکتے؟ اس کے بدلے میں اگر وہ سونے کے ذخائر آپ کے گھروں کے سامنے لا کے رکھتے ہیں تب بھی معاف نہیں ہو سکتے، کیونکہ معاشرہ نہیں ٹھیک ہو سکتا جب تک کہ قانون کی عملداری نہ ہو. اس قانون کی عملداری کے لیے آپ نے اپنے ووٹ کو، اپنے مینڈیٹ کے تحفظ کو جاری رکھنا ہے. باہر بیٹھے لوگ بھی آپ کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہیں. 8 فروری کے آپ کے ووٹ نے ہمیں اس قدر طاقتور کر دیا ہے کہ ہم وہ ثبوت لے کے اپنے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں، اپنے جو نمائندگان ہیں ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں. ہم ان کو بھیجتے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ کی یہ ویلیوز ہیں، آپ ان پہ کیسے کمپرومائز کرتے ہیں. اس لیے 31 کانگریس مین کنونس ہو گئے کہ ہم آواز اٹھائیں گے ہمارے اپنے ایوانوں میں کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے. اسی کی وجہ سے جو ڈونلڈ لو ہے اسے سب کمیٹی میں بلایا گیا اور اس سے سوال جواب ہوا اور اس پاکستانی امریکن کمیونٹی اپنے حقوق کے تحفظ کی جنگ کا پہلا قدم لڑ چکی. اب اسی شخص کو آگے سب کمیٹی کے بجائے جو کانگریس کی کمیٹی ہے اس کے پاس جواب دہ ہونا پڑے گا انشاءاللہ کچھ عرصے بعد. اس کے بعد اسے سینٹ میں بھی جواب دینا ہوگا کہ آپ نے جو ووٹ ڈالے اور ان ووٹوں کو نمبر کاٹنے والے اس قدر آشکار ہو گئے. امریکہ میں بیٹھا ایک عہدیدار اپنے کانگریس ممبرز کے سامنے جواب دیتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم تو کبھی بھی نہیں کہتے کہ یہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے تھے، بلکہ بہت بڑی بے ضابطگیاں ہوئی ہیں. اس سے پہلے جو پارٹی کے ساتھ ہوا، اس کے بعد جو ہوا، رزلٹ کے ساتھ جو ہوا، اس کی انکوائری ہونی چاہیے. تو یہ تحریک رکنے والی نہیں. فرعون جب تک جھوٹا خدا بنا رہا تو چلتا رہا، جب اس کی خدائی کا پتہ لگا کہ یہ جھوٹا خدا ہے تو وہ غرق ہو گیا. اب یہ جن لوگوں کا آپ کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں، آپ کے حقوق کو کس طرح غصب کر رہے ہیں، اب آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. اپنے دل و دماغ میں اس چیز کو رکھنا ہے کہ ان لوگوں نے آپ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا. اپنے بنیادی حقوق پر کمپرومائز کرنا آپ کی اخلاقی موت ہے. جب آپ کھڑے ہو گئے ہیں، جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے تو پھر کوئی تعویل، کوئی چیز اس کو قابل قبول نہیں بنا سکتی. وہ فتح جو آپ اپنے ووٹ سے حاصل کر چکے اس کا صرف اعلان ہونا باقی ہے. اور خدا کی مات دیکھیں کہ ان لوگوں کے عقلوں پہ ایسے پردہ پڑا، یہ سمجھتے ہیں کہ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بنانے سے، سوشل میڈیا پہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ کرنے سے یہ لوگ دوبارہ سے پاپولر ہو جائیں گے اور یہ لوگ عمران خان کا مقابلہ کرنا شروع کر دیں گے.
किसी के बुनियादी हुकूक पे कब्ज़ा करके जब आप उसके सामने जाते हैं तो वो आपसे मोहब्बत का इज़हार करेगा या उसके दिल में नफ़रत बढ़ेगी। ये बुनियादी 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 बात एक छोटे से बच्चे को भी पता है कि हुकूक पे काबिज़ को कोई कभी माफ़ नहीं कर सकता। मैं अपनी बात को यहाँ पर ख़त्म करना चाहूँगा कि कानून की अमलदारी की ये तफ़सील मैंने इसलिए बताई है कि जो बात बुनियादों में लाक़ानूनियत हो, उसे अगर आप तस्लीम कर लें तो आपके मुआशरे में कानून की अमलदारी कभी नहीं होगी। और अगर आपके मुआशरे में कानून की अमलदारी नहीं होगी तो इंसाफ़ नहीं होगा, और अगर इंसाफ़ नहीं होगा खुदा की रहमतें नहीं होंगी, और अगर खुदा की रहमतें नहीं होंगी तो कामयाबी नहीं होगी। इसलिए इंसाफ़ की इस जदोजहद को जारी रखने के लिए सबसे पहले अपना हक़ राय लें। आपका जो मुंतखब नुमाइंदा है वो आपके ऐवान इक़्तिदार में बैठेगा। और एक मैं आपसे दावा कर लेता हूँ, मेरी इस वीडियो को एज़ अ प्रूफ़ रख लेना, जो लोग फार्म्स 47 पे बज़िद हैं कि वो जीते हुए हैं, उनकी 7 नस्लें हार चुकी। फार्म्स 45 वाले जो अपनी कास्ट के साथ खड़े हैं, उनकी 7 नस्लें जीत चुकी। ये बात आपने रिकॉर्ड पे रखनी है, और मैं आपको दोबारा उस वक़्त याद दिलवाऊँगा जब बहुत जल्द ये तहरीक अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचेगी और आप अपने हुकूक की जंग जीत चुके होंगे।